ख़वातीन और हज़रात, इस वक्त हम बारहा ये ख़बरें सुन रहे हैं कि करोना वायरस दोबारा एक्टिवेट हो गया है और चाइना में उसके केसेस पाए गए हैं, अमेरिका में पाए गए हैं, इंडिया में पाए गए हैं। एंड ऑब्वियसली जब चाइना और इंडिया की बात आती है तो इस खित्ते में हम भी बराबर के शरीक हैं और मुतासर हो जाते हैं। जैसे ही कोई ट्रैवलिंग होती है, जैसे ही थोड़ा बहुत कुछ हम देखते हैं कि आमद रफ्त होती है, लोग आते जाते हैं और उसके बाद ये चीज़ फैल जाती है। सो इस वक्त जो ओमिक्रॉन BF17 कहा जा रहा है या BF7 कहा जा रहा है, सॉरी, ये कितना पेनिट्रेट किया है पाकिस्तान में, किस शहर में है, नहीं है, और कोरोना के इस वक्त कितने केसेस हैं, क्या कोई और भी वेरिएंट है जो इस वक्त मुतारिक है और हमें इस वक्त क्या करने की ज़रूरत है, इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ डॉक्टर सदफ अकबर मौजूद है, हमारी हेल्थ एक्सपर्ट। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? ठीक है, अल्लाह का शुक्र। सो डॉक्टर साहिबा, ये जो कोरोना वायरस है इसने तो पहले ही हमारे दिल इतने दहलाए में 2019 से लेकर अब तक, हम कभी और 20 तो खैर पीक का टाइम था, तो अब भी जैसे ही कोरोना का सुनते हैं और सारे लोग परेशान हो जाते हैं। और आजकल तो है ही ये नज़ले, जुकाम, खांसी हर जगह, पब्लिक प्लेसेस पे, एयरपोर्ट्स पे, एवरीवेयर। सो आप क्या कहेंगी इस हवाले से? देखिए, कोविड-19 को जैसे लास्ट टाइम भी कहा गया था कि अब जस्ट लाइक अ फ्लू, ठीक है ना, क्योंकि अब इसके इतने सारे, क्योंकि देखिए जब एक इसमें कॉमन सी बात है कि जो जितने भी हमारे पास जो वायरल पैथोजेंस होते हैं उसके हमारे पास जो है वेरिएंट्स आते हैं। सही। तो उसके वेरिएंट्स को लेकर जो है एक बहुत ज़्यादा एक हाइपर कंडीशन में जो है चले जाना, वो इट इज़ नॉट गुड। क्योंकि हमें जो है ना जो है मालूम होना चाहिए कि अगर जो हमारे पास वेरिएंट है कि जैसे आजकल BF7 की हम बात कर रहे हैं, XBB की बात कर रहे हैं, ये दो तो जो है कॉमन है, लेकिन इसके अलावा जो है BQ है, बहुत सारे हमारे पास कोविड-19 के अब ऐसे वेरिएंट्स आ चुके हैं जिनके बारे में हमें शायद उनका नाम भी नहीं मालूम। अच्छा। लेकिन इसके साइन एंड सिम्टम्स क्या हैं, हमें किस तरीके से इनके साथ बिहेव करना है, असल चीज़ ये होती है कि इसमें जो है बहुत ज़्यादा जो है पैनिक कंडीशन में जो है आने की ज़रूरत नहीं होती है। क्योंकि देखें अभी आजकल जैसे हम लोग BF7 की बात करें तो उसके अभी तक एक भी केस हमारे सामने नज़र नहीं आया। अच्छा डॉक्टर साहिबा, जब मैं थोड़ा सा अंडरस्टैंड करने के लिए, जब हम वेरिएंट की बात करते हैं तो हमें ऐसा महसूस होता है, या टेलीविज़न पे जिस तरह ये नशर की गई हमेशा चीज़ें, कि जब वेरिएंट आएगा ना तो वो मज़ीद एम्पावर्ड होके आएगा, वो मज़ीद ऐसा ताकतवर होके आएगा कि वो हमें परेशान करेगा। तो हम, क्योंकि हम में से अक्सरियत ने वैक्सीन भी लगवा ली है, बूस्टर्स भी लगवा लिए हैं, तो उस चीज़ को कंसिडरेशन में रखते हुए एक तो वेरिएंट्स का बताइए कि वेरिएंट क्या कम एम्पावरमेंट के साथ आ रहे हैं या ज़्यादा एम्पावर्ड होकर आ रहे हैं, और फिर क्योंकि हमारी स्टेट इस वक्त ये है कि हम वैक्सीनेटेड हैं, तो हमें कितना मुतासर कर सकती है अगर हमें खुदा न खास्ता कोई इस तरह का वेरिएंट हमसे अटैच हो भी जाता है तो? बिल्कुल, देखिए ये जो है ना ये डिपेंड करता है कि वेरिएंट ने अपने अंदर म्यूटेशन किस तरीके की है, क्योंकि उसके अंदर जो है ना डिफरेंट उनके जो है शेप्स के लिहाज से, उनकी जो है जोग्राफिकल कंडीशंस के हवाले से जो है म्यूटेशंस होती हैं। अब जैसे हमारे पास ये XBB है, तो XBB इज़ नॉट वेरी पैथोजेनिक है, वो बहुत ज़्यादा, लेकिन इसकी जो है आपको वो देखना होता है कि इसकी जो है ट्रांसमिशन कितनी है, कि ये ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिट कितना हो रहा है, और फिर इसके बेसिक साइन एंड सिम्टम्स क्या हैं, और फिर ये किस तरीके और ये किन किन लोगों को जो है ज़्यादा मुतासर कर रहा है। क्योंकि जैसे हमारे पास अभी के जैसे आपने कहा कि जब हमारे पास इनिशियल में जब कोविड-19 आया था तब हम उसमें रिस्क फैक्टर्स की भी बहुत ज़्यादा बात कर रहे थे, कैसे कौन कौन से लोग हैं कि जिनको अगर वीक वेरिएंट भी है ना तो वो ज़्यादा मुतासिर कर रहे हैं, कि जैसे हमारे पास डिफरेंट जो है डिजीज के लोग होते हैं, हार्ट पेशेंट्स थे, किडनी इश्यूज हैं, डिफरेंट वो हमारे पास इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पेशेंट्स होते हैं, डिफरेंट ऐसे कोमोर्बिड डिजीज में लोग होते हैं कि जिनको ऑलरेडी अस्थमा हो, हाई ब्लड प्रेशर हो, कार्डियोवैस्कुलर के ऑलरेडी कोई डिजीज हो, एग्जैक्टली, तो वो ज़्यादा इसमें जो है हमारे पास जो है रिस्क फैक्टर्स में होते हैं। और जहाँ तक वैक्सीनेशन की बात है तो वैक्सीनेशन की अभी तक स्टिल इतनी ही इम्पोर्टेंस है जितनी हम जो है पिछले साल देख रहे थे, क्योंकि वैक्सीनेशन जो है हमें जो है एक तो मर्ज की शिद्दत से, कि अगर किसी को कोविड-19 का वो कोई भी जो है वेरिएंट हो, अगर उसको लाक हो भी जाता है तो अगर वो शख्स अगर वैक्सीनेटेड है तो वो बहुत ज़्यादा पीक में नहीं जाता। अच्छा डॉक्टर साहिबा, तो हॉस्पिटलाइज भी नहीं होता। ये जिस तरह आपने एक तो ये BF7 के हवाले से और एक और वेरिएंट के हवाले से XBB जो आप बता रही हैं वो हैं उसके पेशेंट्स आप लोगों ने? जी XBB के जो है कुछ पेशेंट हमारे पास जो है पाकिस्तान में आए, हमारे पास कुछ प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं जहाँ पर हमें XBB के जो है कुछ पेशेंट्स नजर आए, लेकिन उसमें सेम साइन एंड सिम्टम्स हैं कि जैसे हम लोग शुरू से ही कोविड में देखते हुए आ रहे थे कि जो है बॉडी पेन है, नज़ला खांसी, बुखार है, हाई ग्रेड फीवर हो जाता है, बॉडी
پین ہو جاتا ہے, تو یہ تمام اس کے بھی سائن اینڈ سمٹمس صحیح ہیں. اور وہ جو ٹیسٹ برڈز کا کام نہ کرنا اور خوشبو کا نہ آنا, یہ ہمارے پاس شروع میں ہی تھا, لیکن اب یہ والے سائن اینڈ سمٹمس نہیں اس میں نہیں. اچھا, اس میں آپ نارمل نزلہ زکام آپ کو لگتا ہے کہ ہو رہا ہے؟ جیسے جو ہے بہت زیادہ جو ہے لوگوں کو بلغمی کھانسی ہو جاتی ہے, اس طریقے کے جو ہے وہ چیز ہے, لیکن یہ بھی ڈیپینڈ کر رہا ہے پرسن ٹو پرسن. ہر پرسن کو جو ہے یہ تمام سائن اینڈ سمٹمس نہیں نظر آ رہے ہیں, کچھ میں یہ مجھے زیادہ نظر آ رہے ہیں. ایک کالر اس وقت ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. جی آصف صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ سر بات یہ ہے کہ یہ کرونا کی آپ بات کر رہے ہیں, ادھر جو ہے نا ہماری تحصیل میں پچھلی دفعہ یہ کیا ہے کہ کرونا کا جو آپ نے ویکسین بھیجی ہے نا, وہ جو آگے لگانے والے ہیں انہوں نے بالکل لگائی نہیں ہے, ان کے کارڈ بنا کے بھیج دیے ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ سر میں تحصیل پپلا ضلع میاں والی سے بات کر رہا ہوں, آپ سے محمود. اچھا, میاں والی سے بات کر رہے ہیں, اور اس طرح کا صرف میاں والی میں نہیں, اس طرح اور جگہوں پر بھی کیسز ہوئے ہیں. بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا اور اس جانب توجہ دلوائی. ڈاکٹر صاحبہ ایسے کیسز ہوئے ہیں, لوگوں نے اپنے بچوں میں بھی کارڈز بنا لیے ہیں بغیر کسی ویکسینیشن کے, بڑوں میں, خواتین میں کروا لیے ہیں, والدین میں کروا لیے ہیں, جی کیونکہ وہ رضامند نہیں ہو رہے تھے اور آپ کے پاس کمپلیکیشنز ایسی تھی کہ آپ کو کروانا پڑا. لوگوں کو ٹریول کرنا پڑتا ہے, اور ٹریول کرنے میں نے تو اس طرح کا بھی کیس ایک دیکھا ہے کہ جو کووڈ ہوا ہوا تھا اور بہن کے بلڈ ٹیسٹ سے اس کو وہ نیگیٹو کروا کے اور کووڈ کی سچویشن میں ہی فلائی کر لیا. یہ تو بہت زیادہ یہ والے کیسز ہوئے ہیں کہ آپ کو اگر کہیں پر ٹریول کرنا ہے, یا اگر آپ کو اپنی کہیں پر ایون آفیسز وغیرہ میں اگر آپ کو جو ہے اپنی نیگیٹو رپورٹ سبمٹ کرنی ہے, کسی اور کے بلڈ ٹیسٹ, تو یہ کتنا ڈیٹوریٹنگ ہے, کتنا ڈسٹرائنگ ہے, یہ بھی بتائیے نا. کیونکہ اگر ہم نے یہ کر لیا ہے, اگر میں نے فیک کارڈ اپنا بنوا لیا اور میں نے نہیں لگوائی ہے ویکسینیشن, تو میرے خیال میں سب سے بڑی چیٹنگ تو میں اپنے ساتھ ہی کر رہی ہوں نا. بالکل ایگزیکٹلی, یہ آپ کی جو ہے ایتھکس پر ہوتا ہے کہ بھئی آپ کو خود ایتھیکلی اتنا اسٹرانگ ہونا چاہیے کہ اگر آپ کو ایون آج کل کے جو ہے سیزن میں بھی اگر آپ کو نزلہ کھانسی جو ہے بخار ہے اور آپ جو ہے ڈائگنوسس کی طرف نہیں گئے, فرسٹ آف آل تو ہمیں ڈائگنوسس کی طرف جانا چاہیے سب سے پہلے, کیونکہ آج کل کے جیسے ویدر ہے لوگوں کو جو ہے موسمی نزلہ کھانسی جو ہے بخار بھی ہو رہا ہے. لیکن یہ کہ اگر آپ جو ہے ڈائگنوسس کی طرف نہیں جا رہے ہیں اور آپ کو اس کے سائن اینڈ سمٹمس ہیں, تو یو ہیو ٹو بی میک شیور کہ آپ جو ہے اس دوران اپنے آپ کو جو ہے لوگوں سے تھوڑا سیپریٹ رکھیں. صحیح. لیکن اگر آپ کو بالکل میک شیور ہے کہ آپ کو کووڈ-19 کہیں سمٹمس ہیں, تو بالکل بھی آپ لوگوں کو جو ہے اس طریقے سے لوگوں میں جو ہے گیدرنگ یا پھر لوگوں سے ملنے جلنے سے جو ہے اوائڈ کرنا چاہیے. اور میرے خیال میں ماسک کا استعمال بھی کر لینا چاہیے خود ہی. بالکل دیکھیں, کیونکہ ابھی لاسٹ ایئر سے جو ہے نا لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ جو ہے کووڈ-19 چلا گیا, اب مکمل طور میں جو ہے کووڈ-19 کا ہماری لائف میں کوئی عمل دخل نہیں ہے. جیسے کہ میں نے, لیکن وہ جو میں نے شروع میں کہا کہ اب یہ جو نا ہر سال جسٹ لائک اے فلو, ابھی ہمارے پاس ہماری سراؤنڈنگس میں کتنے سارے لوگ ہوں گے جن کو کووڈ-19 پازیٹیو ہوں گے, کیونکہ لیکن اب جو ہے لوگ جو ہے ڈائگنوسس کی طرف نہیں جاتے ہیں. اب بہت کم لوگ ہیں جو اس کا ٹیسٹ باقاعدہ کروا رہے ہوتے ہیں, اور پھر ان کو جو ہے معلوم ہوتا ہے کہ یہ کووڈ ہے یا پھر نارمل فلو ہے. صحیح. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں, عمران صاحب لاہور سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی عمران صاحب. السلام علیکم جی. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ اسکول والوں کو پابندی لگانی چاہیے. ابھی تو اسکولوں میں یہ حال ہو گیا ہے کہ ہم ماسک پہنا کے گھر سے بھیجتے ہیں بچے کو, تو وہ اسکول والے کہتے ہیں کہ آپ نے کیوں پہنا ہوا ہے, کون سا کرونا ہے, اس کو بیگ میں رکھو. یہ پابندی تو ان کو کروانی چاہیے نا. ابھی یہ بالکل صحیح بات ہے. بہت شکریہ آپ نے کال کیا عمران صاحب. ڈاکٹر صاحب بچوں کے حوالے سے آپ کیا کہیں گی, کیونکہ پہلے تو بچے بیچارے جب اسکول کھلے تھے تو وہ ہر وقت ہی ماسک لگاتے تھے, اور ان کے لیے تھوڑا ماسک کیری کرنا چھوٹے بچوں کے لیے مشکل ہوتا ہے. لیکن ان کی بات امپورٹنٹ ہے کہ جب نزلے زکام ہو رہے ہیں تو کیا اسکول والے, اور اگر کوئی بچہ خود سے ماسک لگا کے جا رہا ہے تو آپ کیا سجیسٹ کرتی ہیں کہ اسکول والوں کو جو وہ منع کر رہے ہیں کہ نہ لگائیں, اب کون سا کرونا ہے, ان کے لیے کیا کہیں گے؟ بالکل دیکھیں کہ یہ تو جو ہے ایک لازمی فیکٹر ہونا چاہیے. اگر ہم موسمی نزلہ کھانسی کی بات کریں نا, تو وہ بھی 1% to 2% بہت تیزی سے اسپریڈ ہوتا ہے. کہ اگر کسی کو جو ہے چھینک آ رہی ہے اور وہ جو ہمارے پاس ایک اسنیز کے ایتھکس ہیں, اگر ہم اس کو بھی جو ہے فالو نہیں کر رہے ہیں, تو وہ جو ہمارے ایئر ڈراپلیٹس ہوتے ہیں وہ پورے ایئر میں جو ہے ڈسپرس ہو جاتے ہیں. صحیح. تو اس میں جو ہے چھوٹے بچوں کو بھی, اور جو ہمارے پاس اب ایک آفیشیل ہے اس میں بھی جو ہے تمام ہمیں ماسک کا استعمال, جو پراپر ہم اپنی ایک پرسنل سیفٹی کر رہے تھے نا, کہ ہینڈ واشنگ ہے, آپ کو جو ہے بہت زیادہ جو ہے گیٹ ٹوگیدر سے اوائڈ کرنا ہے, تو یہ تمام ہمیں ایس او پیز کو جو ہے فالو کرنا واپس ویسے ہی جو ہے فالو کرنا ہوگا. ہاں. اس وقت ہمارے ساتھ ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ صلاح الدین صاحب اسلام آباد سے. السلام علیکم.
अस्सलाम वालेकुम जी, मैम नुसरत, डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं एक छोटी सी एक प्रिकॉशन बताना चाहता हूँ जो जी। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है ओवर 40 इयर्स। जी जी श्योर। ये कोविड के हवाले से, फ्लू के हवाले से, खांसी के हवाले से, जी कि अगर आप रात को सोते हुए और सुबह उठ के थोड़े से डीप गागल करें, चाहे वो गर्म पानी हो, नीम गर्म पानी हो या सादा पानी हो, और थोड़ा सा नाक में पानी को खींचें, इतना कि आपके नाक को थोड़ी तकलीफ हो, और फिर गले से आप उस पानी को ऐसे निकालें कि आपके गले से थोड़ी सी खराश सी जो आपके डिपॉजिट्स हैं गले के ऊपर वो बाहर हो जाएं, तो आई एम श्योर कि इंशाल्लाह आपको कभी भी फ्लू, खांसी, जुकाम और इस तरह के ये छोटे मोटे वायरल इन्फेक्शन नहीं होंगे। सही। ब्रिगेडियर साहब जी। मैं 40 साल से ये काम कर रहा हूँ और अल्लाह के फजल से मुझे कभी फ्लू नहीं हुआ, और मैं जिस किसी को बताता हूँ और वो अगर इसको जेन्युइन रियली प्रैक्टिस करते हैं तो ये बहुत इफेक्टिव है। ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग। और डॉक्टर साहिबा से इसकी साइंटिफिक भी कोई हैसियत है तो वो जरूर पूछ लेते हैं, बट गार्गलिंग जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है थ्रोट के लिए, हमने हमेशा से ये सुना है। थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल। जी बिल्कुल, देखें कि ये जो इस तरीके के हमारे पास कुछ घरेलू टोटके होते हैं ना, कि जैसे हम शुरू से जो है देखते आ रहे हैं, वो कहीं ना कहीं तो इफेक्टिव होते हैं। वो जो नीम गर्म पानी में नमक डाल के और सब कहा जाता था, और वाकई उससे इफेक्ट होता है। अगर टॉन्सिल्स हो तो फिर तो बहुत इफेक्ट होता है। लेकिन इसके लिए जो है ना, इसमें एक चीज इंपॉर्टेंट नहीं होती है, आपका इम्यून सिस्टम। ये जैसे हम जो है हमने ये इम्यून सिस्टम कोविड-19 के बाद से बहुत हमने ये वर्ड सुना, लेकिन ये इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि अगर अभी भी जैसे हमारे पास ये जो हमारे पास नज़ला खांसी है बुखार है, कोविड-19 के अलावा और भी अगर जो हमारे पास कोई इतनी सारी बीमारियां हैं, वायरसेस हैं, बिल्कुल एग्जैक्टली, तो अगर आप किसी भी शख्स का अगर इम्यून सिस्टम स्ट्रांग है तो वो बहुत सारी बीमारियों से अपने आप को जो है वैसे ही जो है महफूज कर लेता है। लेकिन इम्यून सिस्टम में जो है ना, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये होती है कि हम समझते हैं कि सिर्फ बस इम्यून सिस्टम हम से मुताबिक हमारी डाइट है कि हम हेल्दी डाइट लें, लेकिन इम्यून सिस्टम में जो है आपकी नींद है, आपका जो है पानी का इस्तेमाल है, कि आप अपने आप को कितने हद तक हाइड्रेटेड रख रहे हैं, आपकी एक प्रॉपर नींद जो हमारे पास एक रात की 6 से 7 घंटे वाली नींद होती है, वो उसको हम कितना अवेल कर रहे हैं, और फिर हमारे पास एक जो हमारी फिजिकल एक्सरसाइज होती है, क्योंकि देखें ये जो जितनी भी ये तमाम, जैसे मैं भी कुछ दिनों पहले एक रिसर्च पढ़ रही थी कि ये जो नज़ला खांसी बुखार होते हैं ना, ये जो ज़्यादातर बहुत ज़्यादा जो ओबेस लोग होते हैं, जो बहुत ज़्यादा जो मोटापे के शिकार लोग होते हैं ना, उनको ये नज़ला खांसी बुखार बहुत ज़्यादा होता है। अच्छा, तो अगर आपकी फिजिकल एक्टिविटी नहीं है, आपने अपने आप को बिल्कुल फिजिकली फिट नहीं है, तो ये बार-बार आपको हाँ, जो लोग बहुत ज्यादा एक सेडेंटरी लाइफ स्टाइल में रहते हैं कि एक बहुत उनके इतना ज्यादा आराम से, तो वो लोग जो है ना आम लोगों की बनिस्बत ज्यादा बीमार होते हैं। कोविड-19 में भी आप देखिए ना कि वो लोग या वो तबका मेहनतकश तबका जो था वो उतना मुतासिर नहीं हो रहा था। वो लोग जो एसीज में रहते हैं, जिनका लाइफस्टाइल अफ्लुएंट है, वो ज्यादा मुतासिर हो रहे थे, क्योंकि उनकी कुव्वत मुदाफियत उस तरह से ही थी, वो नाजुक मिजाज होते हैं, वो ज्यादा। और जैसे विंटर के मौसम में ना हमारा पानी का इंटेक ऑलरेडी कम हो जाता है, लोगों को जब प्यास फील होती है तब लोग पानी पीते हैं। आपने देखा होगा कि उस दौर में कोविड-19 में खुसूसी तौर पे जब उरूज पे था, अगर आपके घर में डोमेस्टिक हेल्प है, मेड्स हैं, जो भी सर्वेंट्स हैं ना, उनको कुछ हुआ ना, उनके मोहल्लों में कुछ हुआ ना, उनके रिश्तेदारों में कुछ हुआ, कि मतलब अगर आप उनसे पूछें कि तुम्हारे किसी रिश्तेदार को, दोस्त को, मोहल्लेदार को, किसी को हुआ था, तो किसी को कुछ नहीं हुआ। और कुछ अगर हुआ भी ना तो वो इतना ज्यादा पीक पर नहीं गया, उसकी पैथोजेनिसिटी इतनी ज्यादा नहीं थी, क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग था। तो अगर हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होगा तो अगर किसी को अगर कोविड होता भी है ना, तो इवन के या तो अगर उसको साइन एंड सिम्टम्स या तो फील भी नहीं होंगे, और फील होंगे भी तो वो जो एक आपका टाइम पीरियड है वो निकाल के सेट हो जाएगा। साहिबा कि अब जो साइन एंड सिम्टम्स हैं वो ज्यादातर फ्लू वाली हैं, उसमें टेस्टलेस होना या फ्रेग्रेंस नहीं आना, ये सारी जो है ये सेंसेस आपके वैसे ही काम करते हैं। और ये है कि आप साथ में उस बस ये अगर किसी को नज़ला जुकाम भी हो जाता है तो वो डॉक्टर के पास तो जाते ही हैं, मेडिकेशन करते हैं, कोई और ऐसी चीज जो वो अपनी रूटीन का हिस्सा बनाए, सो दैट इससे ज्यादा बेहतर तरीके से बाहर निकल सके। बिल्कुल, कि वो जो है ना आप अपनी डाइट को अच्छी करें। अच्छा। ऐसी हेल्दी डाइट लें जिसमें आपके पास जो है, जैसे हमारे पास फ्रेश वेजिटेबल्स हैं, जो है ऐसे जो है हमारे पास प्रोटीन्स वाली डाइट है, ऐसी डाइट इस्तेमाल करें। ऑरेंजेस कहते हैं ना, सर्दियों में ऑरेंजेस आते हैं, कीनू, मौसम्बी, ये सब आते हैं, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। अल्लाह ताला ने ऐसी जो है नेचुरल डाइट्स दी हुई है, इवन के जो ड्राई फ्रूट्स हैं, तो आप उनको इस्तेमाल करें तो आपका इम्यून सिस्टम वीक होगा।
اچھا کہ ابھی جو آپ نے جو ہے ڈائگنوسٹک کی بات کی، اس میں ایک بہت امپورٹنٹ چیز یہ، جیسے ابھی ہمیں جو ہے نزلہ کھانسی بخار ہے تو لوگ اس میں بھی جو ہے نا ایک تو اینٹی بایوٹک استعمال کرتے ہیں اور سیلف میڈیکیشن کرتے ہیں. تو فرسٹ آف آل اگر آپ کو نزلہ کھانسی بخار ہو رہا ہے تو آپ کو جو ہے اس کی ڈائگنوسس کی طرف جانا ہے، اور ڈائگنوسس کی طرف جانا ہے کہ آپ کو لیب ٹیسٹ کروانا ہے. تو اس میں بالکل بھی جو ہے کیونکہ آج کل تو سب بہت ڈرتے ہیں میرے سمیت. اچھا جیسے ہی لیب ٹیسٹ کا کوئی لکھ کے دیتا ہے ہم تو یہ پتہ نہیں، سوری لیکن یہ ہے مسئلہ، یہ ایک مسئلہ ہے. لیکن بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وائرل انفیکشنز میں بھی اینٹی بایوٹکس استعمال کر رہے ہیں، کیونکہ وہ تو آپ کے لیے ایک یوز لیس ہے نا، کیونکہ اینٹی بایوٹکس تو ہم خالی بیکٹیریل انفیکشن میں استعمال. اچھا اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے جو آپ کھائے جا رہے ہیں بالکل بالکل. اور نہیں. لیکن وہ اس کے آگے جا کر بہت زیادہ نقصانات ہوتے ہیں کہ جب وہ اینٹی بایوٹک ریزسٹنس کو جو ہے پھر وہ آپ کو وہ کرتا ہے، انیشیٹ کرتا ہے کہ اگر آپ کو جب اس اینٹی بایوٹکس کی نیڈ ہوگی نا تب آپ کی باڈی میں اینٹی بایوٹکس اثر ہی نہیں کرے گی. تو لوگ آج کل فلو میں بھی جو ہے اینٹی بایوٹکس کھائے جا رہے ہیں وداؤٹ اینی. تو یہ اینٹی بایوٹک کھا کے صحیح کیسے ہو جاتے ہیں پھر فلو میں؟ اینٹی بایوٹکس کھا کر نہیں صحیح ہوتے ہیں. یہ جو ہماری دماغ کی ایک وہ ہوتی ہے نا، ایک جو کہنا چاہیے ایک جو سائیکولوجیکل کنڈیشن ہوتی ہے کہ ہم سوچتے ہیں کہ اگر ہم یہ کر لیں تو ہم صحیح ہو جائیں گے، تو لوگ پھر اس طریقے سے جو ہے صحیح ہو جاتے ہیں. تو وہ آپ ویسے خالی پیراسیٹامول کھا کے بھی ٹائم گزار سکتے ہیں اور سوچ سکتے ہیں کہ بس صحیح ہو گیا، صحیح ہو گئے، تو وہ بھی 3-4 دن میں صحیح ہو جائے گا. ہاں پھر اس کے ساتھ اپنی ڈائٹ کے جیسے سوپ ہے، جیسے آج کل ویجیٹیبل سوپس ہیں، چکن سوپس ہیں، یہ اس طریقے کی جو ہے گرم ڈائٹ کا استعمال کریں کہ اگر آپ کو فلو ہے تو پھر اس میں یہ بہت زیادہ افیکٹ ہوتا ہے. اور پانی کا استعمال، اپنے آپ کو جتنا زیادہ ہم ہائیڈریٹڈ رکھیں گے اتنا زیادہ جو ہے ہماری باڈی ان سب ڈفرینٹ ٹائپس کے انفیکشن سے جو ہے سیف رہتی ہے. سونا یہ بہت ضروری ہے. وقت پہ سونا بالکل. یہ تو ہمارے یہاں کوئی وقت پہ سوتا نہیں ہے نا، ہمارے یہاں تو وہ یہ تو ہمارے ایک بالکل ایک کسٹم بنتا جا رہا ہے کہ اگر آپ جلدی سو گئے کہ ارے تم اتنی جلدی سو جاتے ہو، نیند کیسے آتی ہے؟ کیسے آتی ہے نیند؟ ویسے ہی آتی ہے. خیر ڈاکٹر صاحبہ تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم اینڈ تھینک یو سو مچ فار کمنگ. اور یہ آپ نے بہت میرے خیال میں وہ ایک جو برڈن تھا وہ ریلیز کیا. NCOC نے تو ویسے اناؤنس کیا ہی تھا کہ اس میں زیادہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ڈاکٹر صاحبہ نے آ کے اسے مزید ایکسپلین کر دیا ہم سب کے لیے. ایک بریک آ گیا، بریک کے بعد جب ہم واپس آتے ہیں تو ایک بہت ہی دل خراش واقعہ پیش آیا پچھلے دنوں ایک نوجوان لڑکے کے حوالے سے کوچنگ سینٹر میں جس کو فائرنگ کر کے ہلاک کیا گیا ہے. اس حوالے سے ہم بات کریں گے. ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ان کی کسی فیملی ممبر کو بھی ہم یہاں اسٹوڈیو میں دیکھ سکیں گے یا کنیکٹ کر سکیں گے. سو ویل سی یو آفٹر دس بریک.